बड़ी ईद की बड़ी खुशियां। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का सदर मुमलिकत अस्करी क़यादत को टेलीफोनिक राब्ता। ईद उल अज़हा की मुबारकबाद दी। मुल्क की सलामती और खुशहाली के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार। वज़ीर-ए-आज़म ने चारों सूबों के गवर्नर्स, पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान और गिलगित बल्तिस्तान के वज़रा को भी टेलीफोन करके ईद की मुबारकबाद दी। और लाहौर जाती उमरा में शरीफ खानदान की बड़ी बैठक। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने सदर मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज को ईद की मुबारकबाद दी। हमजा शहबाज, सलमान शहबाज और दीगर फैमिली मेंबरान भी मौजूद थे। मुलाकात में मुल्क की मजमूई सूरत-ए-हाल पर भी तबादला ख्याल किया गया। नवाज शरीफ ने वज़ीर-ए-आज़म को बजट में आवाम को ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ फराहम करने की हिदायत की। मुफ्ती की सानहा चमन फाटक के मुतासरीन से मुलाकात। बोले, बलूचिस्तान दहशतगर्दों का सॉफ्ट टारगेट है। मुश्किल सूरत हाल को समझने के लिए ज़रूरत है। अफवाज पाकिस्तान ने मार्का हक में दुश्मन के दांत खट्टे किए। दहशतगर्द पाकिस्तान में अदम इस्तेहकाम पैदा करना चाहता है। मुश्किलात का सामना है। यही वजह है कि मौजूदा हुकूमत जो आने वाला बजट है उसमें भरपूर कोशिश कर रही है कि आम आदमी के लिए जो है वो आसानियाँ पैदा की जाएं। बजट में ऐसी तजावीज़ जो है वो इस वक्त मेरे गौर हैं कि जिससे जो है वो बड़े पैमाने पे आवाम को रिलीफ मुहैया किया जाए। हुकूमत बजट में आम आदमी को रिलीफ देने के लिए कोशां। मुशीर वज़ीर-ए-आज़म राना सनाउल्लाह ने कहा कि दुनिया में पाकिस्तान को अमन के पासदार के तौर पर देखा जा रहा है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। दहशतगर्दी के पीछे अफगानिस्तान है। अफगानिस्तान भारत का आलाकार न बने। वज़ीर-ए-आला पंजाब मरियम नवाज का मुल्क की सरहदों पर तैनात अफवाज पाकिस्तान के जवानों को खिराज तहसीन। ईद पर सफाई ऑपरेशन और दीगर अवामी खिदमात अंजाम देने वाले अफसरान और अमले की कारकर्दगी को सराहा और इन्हें शाबाश भी दी। 28वीं तरमीम ना देखी है, ना किसी ने उस पर बात की है हमसे पीपल्स पार्टी से। हाँ, ये मीडिया में सुनते हैं, शायद आप लोगों को अगर दिखाई हो किसी ने तो हमें दिखा दें। ना कोई तरमीम है सामने आई, ना किसी सूबों की बात हुई है, ना किसी शहर को अलग करने की बात हुई है कि 28वीं तरमीम का मसवदा किसी का उसका ड्राफ्ट कोई भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है उसकी लीडरशिप से शेयर नहीं हुआ। 28वीं तरमीम की बातें सिर्फ मीडिया में सुन रहे हैं। पीपल्स पार्टी से 28वीं तरमीम पर किसी ने बात नहीं की। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह बोले, ना कोई तरमीम सामने आई है, ना किसी सूबे या किसी शहर की बातें सामने आई हैं। नई तरमीम का मुसवदा या ड्राफ्ट पीपल्स पार्टी से शेयर नहीं हुआ। बड़ी ईद की बड़ी खुशियां। कुर्बानी हो गई, अब बारी हुई मजीद मज़ेदार ख्वाबों की। कहीं शहरी बारबेक्यू करने की तैयारियों में मसरूफ़ हैं तो कहीं चटखारेदार पुलाव और बिरयानी की तीखी तीखी खुशबू। घरों में रिश्तेदारों की भी आमद, गपशप और हल्ला गुल्ला। ईद की खुशियां मिठाई के बगैर अधूरी। ईद पर अपनों को तोहफा देने के लिए मिठाई की दुकानों पर शहरियों का तांता बन गया। किसी ने अपनी मनपसंद मिठाइयाँ खरीदी तो किसी ने केक को तरजीह दी। मांग बढ़ने से दुकानदारों के वारे न्यारे। ईद के तीनों दिन शदीद गर्मी की पेशगोई। महकमा मौसमियात ने हीट वेव की इत्तला कर दी। तिब्बी माहिरीन का शहरियों से एहतियाती तदाबीर अपनाने का मशवरा। ज़्यादा मसालेदार और चटपटे खानों से परहेज करने की हिदायत। गोश्त के इस्तेमाल में एहतियात करने का कह दिया। पानी का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें। सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात और दीगर खलीजी रियासतों में ईद उल अज़हा आज मनाई जा रही है। मक्का मुकर्रमा में मस्जिदुल हराम और मदीना मुनव्वरा में मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नमाज ईद के रूह परवर इज्तिमात हुए। लाखों फर्जंदान इस्लाम ने नमाज ईद अदा की। अमरीका, बरतानिया और यूरोप में भी आज ईद।
مناسک حج کی ادائیگی کا تیسرا روز رمی جمرات میں آج بڑے شیطان کو کنکریاں ماری جا رہی ہیں۔ وہ حجاج جنہوں نے قربانی کر دی انہوں نے بال کٹوا کر احرام کھول دیا۔ حجاج کرام مکہ مکرمہ جا کر طواف زیارت بھی کریں گے اور واپس منا لوٹ آئیں گے۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج کی صفاقیت، نماز عید کے اجتماعات پر پابندی لگا دی۔ تاریخی جامع مسجد سری نگر عیدگاہ میں عید کی نماز نہیں پڑھنے دی گئی۔ بھارتی فوج نے تاریخی جامع مسجد سری نگر اور عیدگاہ کو تالے لگا دیے۔ حریت رہنما میر باعث عمر فاروق گھر میں نظر بند۔ انتہا پسند اسرائیل نے فلسطینیوں کو مسجد اقصی میں عید الاضحیٰ کی نماز کی ادائیگی سے روک دیا۔ ہزاروں نمازیوں نے نماز مسجد اقصی مبارک کے صحن میں ادا کی۔ پابندیوں اور چیلنجز کے باوجود خوشگوار ایمانی ماحول میں مسجد کے احاطے اور نماز گاہوں میں فجر کے اوقات سے ہی نمازیوں کا بے تحاشا ہجوم دیکھا گیا۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی نیو یارک میں اہم ملاقاتیں۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انطونیو گوتریس سے ملاقات میں خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ اسحاق ڈار کی بحرین کے وزیر خارجہ ڈاکٹر عبداللطیف بن راشد الزیانی سے ملاقات ہوئی، جس میں پاکستان اور بحرین کے درمیان مضبوط برادرانہ تعلقات کی توثیق ہوئی۔ چین کی پاکستان کی ثالثی کوششوں کی حمایت۔ چینی وزیر خارجہ وانگ یی کا کہنا ہے کہ مذاکرات میں ہر مثبت پیش رفت مشرق وسطی میں امن کی نئی امید پیدا کرتی ہے۔ چین مشرق وسطی میں جاری کشیدگی کے حل کے لیے مسلسل سفارتی کوششیں کر رہا ہے۔ فوری جنگ بندی ضروری ہے، فریقین موقف میں لچک دکھائیں۔ ایران کے ساتھ معاہدے یا مزید جنگ؟ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی اپنی کابینہ کا خصوصی اجلاس مؤخر۔ صدر ٹرمپ کو اجلاس میں افواج سے مشاورت کرنی تھی۔ امریکی میڈیا کے مطابق اجلاس میں شرکت کے لیے عہدے سے سبکدوش ہونے والی ڈائریکٹر نیشنل انٹیلیجنس تلسی گیبارڈ کو بھی بلایا گیا۔ دشمن فوجی محاذ پر اپنے مقصد حاصل کرنے میں ناکام رہا۔ دشمن ایران کی معاشی طاقت کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے، عوام کے روزگار و زندگی کو متاثر کرنے کی منصوبہ بندیاں کر رہا ہے۔ ایرانی صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان کا تہران چیمبر آف کامرس میں خطاب۔ کہا، اس وقت ایران کے لیے سب سے بڑا محاذ اقتصادی جنگ ہے۔ نجی شعبہ جتنا زیادہ فعال اور مضبوط ہوگا اتنی ہی ملک کی معیشت بنیاد مستحکم ہوگی۔ ایران کا امریکی حملے اور جنگ بندی کے خلاف ورزی پر جواب دینے کا اعلان۔ اسماعیل باقائی کا کہنا ہے کہ ایران دفاع میں کوئی ہچکچاہٹ نہیں دکھائے گا۔ مجید موصوفی کہتے ہیں کہ سپریم کمانڈر کے حکم کا انتظار ہے۔ ابراہیم رضائی نے کہا کہ بنکرز میں جانے کی تیاری کر لو۔ ابو الفضل شکارچی کا کہنا ہے کہ دشمن کو نئی حکمت عملی اور سرپرائز کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اور اسرائیل کا جنگی جنون۔ لبنان کی وادی بیقا پر چند گھنٹوں میں 180 تازہ حملے، 33 افراد شہید اور 40 سے زائد زخمی۔ شہداء میں 4 بچے اور 3 خواتین بھی شامل۔ اسرائیل حملے کے بعد زرد رنگ کے بادل فضا میں بلند ہوئے جو میلوں دور تک دکھائی دیے۔